पाकिस्तान में हम फ्यूडलिज्म को खैरबाद नहीं कर सके, उसको ख़त्म नहीं कर सके। हमारे पास ट्राइबलिज्म है, कबायली सरदार हैं, कबायली ख़वानीन हैं, वडेरे हैं, चौधरी हैं, हर तरह की कबाहतें हमारे पास हैं। तो अदलो इंसाफ और मसावत कहाँ से आएगी? मेरे ख्याल में बुनियादी तौर पर जो चीज़ करनी चाहिए थी शुरू में ही, वो ये थी कि जो तबक़ाती अदम मसावत यहाँ के मुआशरे में थी और जिसकी तरफ हमारे कायदीन बार बार कहते भी रहे, उसको हम हल नहीं कर पाए। जागीरदारी, ज़मींदारी, वो हमारे चाहे मजहबी जमातें हों, सियासी जमातें हों, लेफ़्ट की हों, राइट की हों, सब पे वही तबका हुक्मरान है और वही हुकूमत में आता है। उसके अपने मुफादात हैं, वो दीन को भी अपने लिए इस्तेमाल करता है और आइन को भी अपने लिए इस्तेमाल करता है। बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे आपके एटीट्यूड के अंदर ठीक नहीं हैं। हम जागीरदाराना निज़ाम को बहुत इस चीज़ का ज़िम्मेदार ठहराते हैं कि मुल्क में तबकाती निज़ाम है, जबकि आप ये देखें कि आपका क्लर्क भी जो है वो भी जिसके हाथ में पावर है वो उस पावर को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करता है। हम और आप अपनी अपनी जगह पे जब हमारे पास किसी किस्म की कोई पावर आती है हम उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं। हमने ये ख्याल किया कि कानून की अमलदारी का ताल्लुक कानून साजी के साथ है। अगर हम मुल्क में कानून बना देंगे तो कानून की अमलदारी शुरू हो जाएगी। कानून पर अमल दमल का ताल्लुक समाजी रवैयों के साथ है। लोग कानून, इस मुल्क में हमेशा से कानून रहे हैं लेकिन लोगों ने अमल नहीं किया, साहिबान इक़्तिदार ने भी नहीं किया, आमत नास ने भी नहीं किया। ट्रैफिक का इशारा तोड़ने तक, इस मुल्क की आइन को मलिया मेड करने तक, हर वो काम है जो हमने कानून के साथ किया। इस मुल्क में लोगों ने या फ़र्द की इस्लाह की कोशिश की या रियासत की इस्लाह की कोशिश की। हमारे यहाँ जो नज़रियात भी परवान चढ़े मज़हब के नाम पर या गैर मज़हब के नाम पर, वो सब के सब रियासत बेस्ड थे। हमने कहा रियासत को बदल दो, रियासत के अंदर ये कर लो, लेकिन समाज को बदल दो, लोगों के रवैये को बदल दो, इस तरह का कोई काम हमने नहीं किया। हमारे कई मसाइल की वजह इस पूरे खित्ते का अदम इस्तेहकाम का शिकार होना भी था। अफ़गानिस्तान की बिगड़ती हुई सूरत हाल और फिर इस खित्ते में मगरबी ताकतों की मौजूदगी ने खित्ते के मसाइल में इजाफा किया। इस इंतशार के पाकिस्तान पर भी मनफी असरात मुरतब हुए। इस खित्ते की तारीख़ दिसंबर 1979 में ट्रांसफॉर्म हुई जबकि सोवियत ट्रूप्स ने अफ़गानिस्तान में दाखिल हुए और उसके बाद पाकिस्तान, अमेरिका, सऊदी अरेबिया और दूसरों मुल्कों के साथ मिलके उसने एक ग्लोबल कोalition में इंटर किया और एक जिहाद में पाकिस्तान की ने उसकी अलमबरदारी की। उसके अच्छे भी कुछ असरात हुए, मगर अब तारीख़ के नज़र से यह मालूम होता है कि उसके असरात ज़्यादातर मनफी थे। उसके बाद बदकिस्मती से 9/11 के बाद हम दोबारा एक ग्लोबल कोalition के मेंबर बन गए जो एक वॉर ऑन टेरर के नाम से अमेरिका ने शुरू किया। अफ़गानिस्तान की इन्वेजन हुई, उसके बाद इराक़ की इन्वेजन हुई और ये कहा जाता है कि ये टेररिज्म के ख़िलाफ़ है, मगर बहुत सारे पाकिस्तानियों का ये ख्याल है कि ये ऐसी वॉर है जिसमें हमें दाखिल नहीं होना चाहिए था। इस खित्ते में रूस का खात्मा हुआ, 6 नई रियासतें आईं, सारा खित्ते का सियासी और जोग्राफी नक्शा ही तब्दील हो गया। इतनी तबाहियाँ आई, खाना जंगी हुई, जंगें हुई, तजादात हुए, हम दोनों न्यूक्लियर पावर बन गए हिंदुस्तान और पाकिस्तान। तो इस हमारे अपने खित्ते में 35 लाख अफगान मुहाजिरीन भी पहुँचे। सारे खित्ते में एक बड़ी बुनियादी तब्दीली आई और उस तब्दीली में पाकिस्तान का कलीदी किरदार था। 20वीं सदी की आखिरी जंग अफगान जिहाद, उसमें पाकिस्तान का कलीदी किरदार था। 21वीं सदी की सबसे पहली जंग दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है, उसमें पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। तो हर जगह हम एक कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं और हमारे बैरूनी दबाव भी हैं। कौम के सामने मजीद कौन से चैलेंजेस हैं और हमें आलमी सियासत के रुख को समझते हुए इन चैलेंजेस से किस तरह नबर्द आजमा होना चाहिए? हमारे इस वक्त 2 बहुत ही अहम चैलेंज हैं। एक तरफ तो हमारी दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और जंगजू क़ुव्वतों का ज़ोर, और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के इंडिया से भी ताल्लुक़ात इतने अच्छे नहीं हैं जैसे कि होना चाहिए था या जैसी तवक्कुआत थी ये पीस प्रोसेस से पहले। लेकिन अफ़गानिस्तान के जो सरहद है, हमारी मगरबी सरहद, उन पर तो हालात बहुत ही ख़राब हैं और ये जो जंगजू क़ुव्वतें हैं ये अब क़ुव्वत पकड़ रही हैं और हम इनका इज़ाला नहीं कर सक रहे हैं। हमारी कोई पॉलिसी ऐसी नहीं है। बुनियादी चैलेंज फॉरेन पॉलिसी का है
اس خطے میں, اس علاقے میں جہاں پاکستان لوکیٹڈ ہے, امن, کیونکہ اس خطے کا بہت حال بگڑ گیا ہے. ہر جگہ عدم استحکام, ٹینشن, تشدد ہو گیا. وہ چاہے وہ ہمارا مشرقی بارڈر ہو, چاہے مغربی سرحدیں ہوں, تو وہ اس حوالے سے وہ سب سے بڑا چیلنج ہے کہ اس خطے میں امن قائم کیا جائے, اور خطے میں امن قائم کرنے کے لیے ملک کے اندر بھی امن قائم کرنے کی ضرورت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سب سے بڑے چیلنج فارن پالیسی کے لیے ہے, ایک تو ہندوستان کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کرنا ہے. یہ 60 برس 61 برس کی جو کانفرنٹیشن ہے, اس کا نہ انہیں کوئی فائدہ ہوا ہے, نہ ہمیں کوئی فائدہ ہوا ہے, بلکہ ہمیں اچھا خاصا نقصان ہوا ہے. ایک تو وہ ایک ہندوستان کے ساتھ ریکنسیلیشن چاہیے, اور اس میں تمام چیزیں, تمام امور, کشمیر بھی اس میں شامل ہے, اس کا بھی ایک حل ڈھونڈنا ہوگا. دوسرا یہ کہ مغرب کی جو ہماری سرحد ہے, افغانستان کے ساتھ بھی اس وقت جو تعلقات ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. ان کو بھی, افغانستان ایک طرح سے آزاد بھی نہیں ہے, وہاں غیر ملکی فوجیں ہیں. اس کے لیے آپ کو ایک شارٹ ٹرم پالیسی بھی چاہیے, ایک لانگ ٹرم پالیسی بھی چاہیے, لیکن اس سے آپ بھاگ نہیں سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2 اور چیلنجز ہیں. وہ یہ ہے کہ تمام یہ جو میں نے ذکر کیا اتار چڑھاؤ کا, اس میں ایک ریلیشن شپ آپ کی ایسی رہی ہے جو کبھی اتار چڑھاؤ کا شکار نہیں ہوئی, وہ چائنا کے ساتھ ہے. اس کو ہمیں مزید اس کو سٹیبلائز کرنا ہے, اس کو اسٹرینگتھن کرنا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں بڑی طاقتوں سے کارڈیل اور کوآپریٹو ریلیشن شپ مینٹین کرنا چاہیے. امریکہ ہمارا دوست ہے, مگر کلائنٹ ریلیشن شپ کے لیے اب عوام تیار نہیں ہے. یہ ریلیشن شپ ایکویلٹی کا ہونا چاہیے. ہمارے گلف اور مڈل ایسٹ کے جو کنٹریز ہیں, ان کے ساتھ ہماری ریلیجس کلچرل افینٹی ہے, اس کو اور مضبوط کرنا چاہیے. یعنی جو ہمارے قائد اعظم نے 1947 میں کہا تھا, فرینڈشپ وتھ آل, انمیٹی وتھ نن, اس پالیسی کی ابھی بھی اس میں صداقت ہے اور اسے پرسو کرنا چاہیے. کیا ہم اس راستے سے بھٹک گئے ہیں جس منزل پر پہنچنے کا خواب ہمارے اجداد نے دیکھا تھا؟ پاکستان کا 61واں یوم آزادی ہمیں اپنے ملک کو کون سی منزل کی طرف لے کر جانا ہے؟ پاکستان کو کیسا ہونا چاہیے؟ میرا وطن ایسا ہو کہ یہاں پہ تمام افراد جو ہیں آزاد فضاؤں میں سانس لیں اور وہ ان کی آواز سنی جا سکے. میرا وطن وہ وطن ہو جہاں انصاف سب کے لیے ہو, انصاف عام ہو. I would like to see Pakistan in the future offering more education facilities and research facilities, especially for higher education. میرا ملک ایسا ہو جہاں روزگار ہر ایک کے لیے ہو. میں چاہتا ہوں کہ میرے ملک میں, پاکستان میں مزدور کی عزت ہونا چاہیے. گزشتہ 6 دہائیوں کے اس سفر میں کئی کٹھن آزمائشیں ہمارے راستے میں آئیں, جن سے ہم سرخرو ہو کر نکلے. آج جہاں پاکستان جنوبی ایشیا کی تیزی سے ابھرتی ہوئی معیشت ہے, وہیں ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہونے کے ناطے علاقے میں طاقت کا توازن برقرار رکھتے ہوئے خطے کے امن کی ضمانت بھی ہے. تاہم ہمیں حقیقت پسندی سے حالات کا جائزہ لینا ہے کہ ہمارے سامنے کون سے نئے چیلنجز ہیں. کچھ مسائل تو وہی ہیں جو آج سے 61 برس پہلے تھے, تاہم اب کچھ نئے مسائل کا بھی سامنا ہے. جغرافیائی سلامتی, توانائی کا بحران, مہنگائی اور عوام کی قوت خرید, معاشی عدم استحکام اور دہشت گردی, اور انصاف کی فراہمی. آج ایک طرف اگر وطن عزیز کو غیر ملکی طاقتوں کی سازشوں کا سامنا ہے, تو دوسری طرف عسکریت اور مذہبی انتہا پسندی کا سیلاب. رواداری, اخوت, برداشت اور اتحاد سے ہی ہم اس سیلاب کا منہ موڑ کر اپنے بکھرتے ہوئے معاشرے کو بچانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. ہمیں بطور قوم اپنا وجود برقرار رکھنا ہے. ہمیں لبرل اور بنیاد پرست, مذہبی اور سیکولر, پنجابی اور سندھی کی تقسیم سے بچنا ہوگا, اور عالمی سیاست کے رخ کو سمجھنا ہوگا جس نے ہمیں خانہ جنگی کی دہلیز پر لا کھڑا کیا ہے. پاکستان کی بقا اور تعمیر و ترقی کا واحد راستہ جمہوریت اور ایک ایسی قیادت میں مضمر ہے جو اپنی قائدانہ صلاحیت سے رواداری, برداشت اور قانون پسندی جیسی اقدار کو فروغ دے. ہمیں آنے والی نسلوں کی بقا اور کامیابی کے لیے محض انفرادی کردار کو درست کرنے کی ضرورت ہے. بطور قوم ہماری اجتماعی کارکردگی بھی بہتر ہوتی چلی جائے گی. اگر ہم پرعزم اور حوصلہ مند ہیں تو مستقبل ہمارا ہے.